अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। इकबाल इंडस्ट्रियल सर्विसेज, मैं हूं मोहम्मद इकबाल खान एडवोकेट। आज का जो हमारा लीगल लेक्चर है वो है, आज हम वो 4 केस आपको बता रहे हैं। वो 4 केस आपने कभी भी कोर्ट में केस फाइल नहीं करना। अगर आप करेंगे तो फिर आप पछताएंगे, आपको कुछ नहीं मिलेगा, उल्टा आपका नुकसान होगा, ये याद रखें। देखिए, आपने कभी ये सोचा कि मेरा हक, सब इंसान सोचता है कि ये मेरा हक मारा जा रहा है, कोई मेरा हक खा रहा है, तो मैं क्या करूंगा, मैं कोर्ट में जाऊंगा तो मुझे इंसाफ मिल जाएगा। तो उसके लिए आपने वकील भी एंगेज किया और उसकी फीस भी दी। 5 साल केस चला, एविडेंस दी, आपने खर्चा किया, 5 साल केस चला और उसके बाद केस खत्म हो गया। इस दौरान आपकी शादी टूट चुकी थी, आपका बिजनेस खत्म हो चुका था, आपकी प्रॉपर्टी जो थी वो बिक चुकी थी, आपके पास अब कुछ भी नहीं रहा था और कोर्ट का फैसला आपके खिलाफ आ गया, या फिर फैसला आया तो उसकी वो हैसियत बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी। इतना लेट आया कि अब उस केस की अहमियत बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी। कुछ केस ऐसे होते हैं, देखिए, जो कोर्ट में केस फाइल करने से पहले हमें 100 बार सोचना पड़ता है कि हम ये केस फाइल करें या ना करें। अगर हम करेंगे, समटाइम ऐसा भी होता है कि हमें नुकसान उठाना पड़ता है, चाहे आप सही हैं आप गलत हैं, चाहे वो केस आपका 100% सही भी हो, चाहे गलत भी क्यों ना हो। इसलिए कोई भी केस फाइल करने से पहले आपको 100% सोचना है। वो 4 केस कौन से हों वो आप आपको बताते हैं। वेलकम टू द इकबाल इंडस्ट्रियल सर्विसेज, कानून की बात आपकी जबान पर। केस नंबर 1, पहला जो केस है वो छोटी प्रॉपर्टी का केस, याद रखें। वाले साहब ने 10 मरले की एक प्लाट छोड़ा, लीगल हेयर्स में 5 भाई 4 बहनें, कोई मानने को तैयार नहीं, एक ने कब्जा करके रख लिया, अब कोई हिस्सा देने को तैयार नहीं, सबको हिस्सा चाहिए, सारे कोर्ट चले गए। एक नहीं गया जिसके पास साहब, बाकी सारे कोर्ट चले गए। उस केस की तकरीबन 3 से 5% कोर्ट फीस दी। वकील ने 1 से 2 लाख रुपया कम से कम वकील ने फीस ली। टाइम 5 साल से लेकर 12 साल तक टाइम लगा, एविडेंस चली, केस खत्म हुआ, फिर अपील फाइल हुई, फिर आगे अपील फाइल हुई, 12-13 साल गुजर गए। इस दौरान आपको मेंटल स्ट्रेस भी फेस करना पड़ा, आपके फैमिली ताल्लुकात भी बिल्कुल ख़त्म हो गए। साफ ज़ाहिर आपने केस अपने बहन भाइयों पर केस फाइल किया हुआ है। नतीजा क्या हुआ? नतीजा ये हुआ, बिल्कुल कोर्ट ने हिस्सा दिया, सबको हिस्सा दिया, मगर हिस्सा जो दिया गया था वो कम था, मगर आपने जो कोर्ट में खर्चे किए थे वो उससे भी ज़्यादा थे। इस तरह का हकीकी केस कराची में 40 लाख की प्रॉपर्टी का केस, उसमें 5 वारे 7 साल बाद कोर्ट का फैसला आया, 15 लाख रुपया और बाकी 25 लाख, 40 लाख का केस था, 25 लाख हिस्सा आया, उसमें तकरीबन 4-5 लाख रुपया फी बंदे को आया, जबकि उसका एक बंदे का 10 लाख रुपया खर्चा हो चुका था और सेटल किया बाद में भी 10 साल के बाद आखिरकार सेटल ही करना पड़ता। अब बेहतर ये है कि देखें, सबसे अहम चीज़ जो ये है कि अगर आपका कोई छोटा सा केस है तो उस पर ये याद रखें, उस पर टाइम भी आप काउंट करें, इसके अलावा आप अखराजात भी काउंट करें। भले आप सच पे हो, भले आप हकीकत पे हो, कोर्ट में जाने से पहले आप कोशिश करें मीडिएशन से, अल्टरनेटिव मीडिएशन की तरफ जाएं, सेटलमेंट की तरफ जाएं, किसी बुजुर्गों बड़ों को बीच में डालें, किसी एग्रीमेंट का, भले आपको कुछ हिस्सा कम भी मिलता है आप ले लें। आपका राइट, आपका कर्ज था, छोटी सी रकम थी, आपको थोड़ा कम मिल रहा है, कोई मसला नहीं, आप ले लें। लेकिन अगर आप कोर्ट के चक्कर करेंगे तो फिर आपके ताल्लुकात भी ख़राब होंगे और रिकवरी भी इतनी होगी, उससे ज़्यादा आपके खर्चे हो चुके। इसलिए बेहतर है ऐसे केसों में कोर्ट में जाने से पहले ज़्यादा से ज़्यादा आप लीगल नोटिस तक जाए और कोशिश करें अल्टरनेटिव मीडिएशन या फिर आप कंप्रोमाइज, समझौता, मिल बैठ के करें कोई सेटलमेंट, वो बेहतर रहेगा। दूसरा केस, जबान से होने वाली गुस्ताखी का केस।
کسی نے آپ کی انسلٹ کی، کسی نے آپ کو گالی دی، کسی نے آپ کی عزت اچھالی، آپ کے بارے میں جھوٹی باتیں کی، باتیں پھیلائی گئی، اب اس کا غصہ اتارنے کے لیے آپ کورٹ چلے گئے، آپ نے ڈیفامیشن کا کیس فائل کر دیا، 7 سے 10 سال کا عرصہ گزر گیا، اس کیس پر 3 سے 8 لاکھ روپے تک آپ کا خرچہ آ گئے، کامیابی کا ریٹ کتنا ہے ڈیفامیشن کیس میں؟ صرف 20%۔ رزلٹ چاہے جیتے یا آپ ہارے، مگر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس سے زیادہ آپ خرچہ کر چکے تھے۔ یاد رکھیں اسی طریقے سے حقیقی کیس بھی اسلام آباد میں 2 پڑوسیوں کا کیس تھا جو 9 سال تک چلا، صرف انسلٹ کا کیس تھا، ڈیفامیشن کا کیس تھا، لاکھوں روپے خرچ کیے، تعلقات بھی خراب ہوئے، اینڈ میں کیس واپس لینا ہی پڑا، اتنا خرچہ کرنا ہے، اتنا ٹائم ویسٹ کرنے کے بعد۔ تو اس لیے بہتر ہے ایسا کیس بھی فائل کرنے سے پہلے 1000 بار سوچیں۔ تیسرا کیس، چھوٹا ریکوری کا کیس۔ اگر آپ نے کسی دوست کو 5 لاکھ روپے دیے، 4 لاکھ دیے، 2 لاکھ دیے، آپ کا لینا دینا ہے، تو یاد رکھیں 2، 4، 5 لاکھ کے لیے کبھی کورٹ میں کیس فائل نہ کریں۔ دکاندار سے 3 لاکھ آپ نے ادھار لیا، اس نے آپ کا خلاف کر دیا، یا آپ نے اس کے خلاف، دکاندار کے خلاف کیس فائل کر دیا۔ کمپنی کا کوئی 2 لاکھ روپے کا کیس تھا، کوئی تنخواہ پینڈنگ تھی آپ کی 1-2 لاکھ روپے، اس کے لیے آپ جذبات میں آ کے کورٹ میں چلے گئے۔ اب کورٹ میں چلے گئے تو کیا ہوگا؟ اتنا آپ کا کیس نہیں تھا جتنا اس پر اخراجات ہو گئے۔ اسی طریقے سے ایک راول پنڈی میں اس طرح کا حقیقی کیس، 4 لاکھ کی ریکوری کا کیس، اور اس میں وکیل کی فیس، کورٹ فیس 8 لاکھ میں 10 لاکھ اس پہ خرچہ ہو گیا، دوستی بھی ختم ہو گئی، رشتہ داری بھی ختم ہو گئی، اور آخر میں ہوا بھی یہی کہ اس سے کم آپ کو پیسے ملے۔ اس سے بہتر ہے کہ اس طرح کے کام میں اگر وہ قسط کہتا ہے تو اسے قسط بنوا لو، وہ بہتر ہے چھوٹے کیس فائل کرنے سے پہلے۔ چوتھا امپورٹنٹ کیس، وہ کیس جو اگرچہ حقیقی ہو، اگرچہ بہت بڑا کیس ہو، کروڑوں کا کیس ہی کیوں نہ ہو، لاکھوں کا کیس کیوں نہ ہو، مگر وہ کیس جو زبانی معاہدے پر ہے، زبانی ایگریمنٹ، جس کا کوئی آپ کے پاس پروف نہیں ہے۔ آپ نے کوئی سیل ایگریمنٹ زبانی کیا، کوئی گواہ نہیں، کوئی تحریر نہیں، کوئی پروف نہیں، اگلی دوسری پارٹی مکر گئی، کیا کریں گے؟ ریکارڈنگ کریں گے، ایویڈنس زبانی ریکارڈنگ کریں گے، اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، آپ کیس ہار سکتے ہیں۔ اس لیے یاد رکھیں زبانی والا کیس بھی کبھی فائل نہ کریں۔ اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ اگر کوئی زبانی بھی آپ کر رہے ہیں تو اس کا کوئی پروف رکھیں، ریکارڈنگ رکھیں، ایویڈنس بنائیں۔ بہتر یہ ہے کہ ہر ایگریمنٹ تحریری ہو، چاہے بھائی کے درمیان بھی کیوں نہیں ہو، اور اس کی ریکارڈنگ بھی کریں، وٹنس بھی بنائیں، پھر لیگل نوٹس بھیجیں، پھر بھی کچھ نہیں ہوتا تو ایز اے لاسٹ ریسورٹ آپ جا کے کیس فائل کریں، ادروائز گریز کریں، کیونکہ زبانی کیس تھا، آپ کو پروف کرنے میں مشکل پیش ہے۔ یہ تھا آج کا لیگل لیکچر، اس کے ساتھ اجازت، کل ملتے ہیں۔ اپنا اور اپنے گرد و نواح کا بہت خیال رکھیے گا۔ ہیو اے نائس ڈے۔ اللہ حافظ۔